इमरान खान के अहम तरीन केस की समाअत इस वक्त मुकम्मल हो चुकी है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के ये खसूसी मनाज़र हैं जहाँ पे सलमान सफदर और दीगर वकला इस वक्त बाहर आए हैं। अदालत की जानब से अहम तरीन हुक्म जारी किया गया है। ये इस वक्त खसूसी मनाज़र आप देख सकते हैं। वकला इस वक्त खुशी खुशी बाहर आ रहे हैं। क्या डेवलपमेंट हुई है इस केस के हवाले से? सलमान सफदर से सलमान अकरम राजा साहब से सलमान अकरम राजा साहब, आज की अहम तरीन डेवलपमेंट हुई है क्या? आज हम पेश हुए हैं बुशरा इमरान खान साहिबा की साहबजादी मुबशरा बीबी की जानिब से। आप जानते हैं बुशरा इमरान खान की मेजर सर्जरी हुई है 16 और 17 अप्रैल की रात के दौरान, और मुबशरा बीबी जो बुशरा इमरान खान की साहबजादी हैं, उनकी मुलाकातें नवंबर, दिसंबर, जनवरी में इन्होंने नहीं होने दी अपनी वालिदा के साथ। आखिरी मुलाकात उनकी 1 फरवरी में कराई इन्होंने, 24 फरवरी को, जो हफ्तावार मुलाकातें होती हैं, जो एक कानून के तहत उनका हक है। तो 24 फरवरी के बाद से जो हफ्तावार मुलाकात है वो नहीं हुई। उनको हंगामी तौर पे 17 अप्रैल की सुबह बुलवाया गया लाहौर से कि आपकी वालिदा की सर्जरी हुई है, उनको आप देख लीजिए। और वो चंद लम्हों के लिए अपनी वालिदा से मिल सकी। सर्जरी के बाद वालिदा की तबीयत उस वक्त उनकी इंतहाई नासाज थी। उन्होंने मुझे यही बताया कि वो सख्त तकलीफ़ में थी, लेकिन इसके बावजूद एक मुख्तसर मुलाकात के अलावा उनकी मुलाकात नहीं होने दी गई। और उसके बाद भी जो हफ्तावार मुलाकात होती है, जो मंगल वाले दिन ख़ानदान की मुलाकात होती है, वो नहीं होने दी गई। हमारी ये पिटिशन 8 अप्रैल को फ़ाइल हुई थी। सर्जरी 16 और 17 की रात हुई है। 8 के बाद इसको लगाया नहीं गया। पिछले हफ्ते, पिछले जुमेरात इसको लगाया गया। बिलाखिर हमारी इस्तदा के बाद इसको लगाया जाए, उस वक्त भी इस पर उज़र एक लगाया गया, ऑब्जेक्शन लगाई गई जो कि नामाकूल थी। उसको जज साहब ने गलत करार दिया और आज की तारीख़ मुकर्रर की, और हमें ये हिदायत की कि जो सुपरिटेंडेंट जेल हैं उनको आप एक दरख्वास्त दीजिए ताकि इत्माम हुज्जत हो जाए। हमने वो भी कर दिया। आज वो दरख्वास्त अदालत के सामने रखी, जो सरकार के वकील थे उनको भी दी। अदालत ने हुक्म दिया है कि उस दरख्वास्त पे एक हुक्म जारी किया जाए, जो कि सोच समझ के किया जाए और बुशरा बीवी की साहबजादी को सुनकर किया जाए कि क्यों उनकी जो हफ्तावार मुलाकातें हैं वो नहीं करवाई जा रही। और इसके बाद ये मुकदमा दोबारा बुध वाले दिन इसी अदालत में, अरबाब ताहिर साहब की अदालत में, यहाँ इस्लामाबाद हाई कोर्ट में लिया जाएगा। तो हम तवक्को करते हैं कि ये जो बर्बरियत है, जो सफाकियत है, इसको ख़त्म किया जाएगा। बुशरा बीबी की साहबजादी एक खातून खाना है, उनका हक है कि वो अपनी वालिदा से मिलें और उनकी निगहदाश्त कर सकें। तो ये हक हम बिल्कुल मांगते रहेंगे, अदालत से मांगेंगे, पाकिस्तानी कौम से मांगेंगे। अब परसों देखते हैं क्या होता है। अच्छा सर, इस वाले से अल कादिर ट्रस्ट केस के हवाले से एक और मैं गुजारिश करूँ, आज एक और मुकदमा इसी अदालत में लगा हुआ था जस्टिस अरबाब ताहिर साहब की, जो इमरान खान साहब के ट्विटर हैंडल के हवाले से है। ये मुकदमा नवंबर 2025 में फ़ाइल होता है, नोटिस जारी होता है। हम पेश हुए, कहा हमने अदालत को कि हम इमरान खान साहब के रफ़ीक के तौर पे पेश हो रहे हैं, दोस्त के तौर पे पेश हो रहे हैं। हमारे पास ना वकालतनामा है, ना उनसे हमारी मुलाकात हुई है कि वो हमें अपना कोई मौक़िफ़ बताएं इस मुकदमे के हवाले से। लिहाजा हुक्म दिया जाए कि हमारी मुलाकात कराई जाए इमरान खान साहब से, ताकि वो फ़ैसला करें उन्होंने किसको अपना वकील इस मुकदमे में मुकर्रर करना है और क्या मौक़िफ़ अपनाना है। नवंबर 2025 और अब मई 2026 से हमारी मुलाकात नहीं हो सकी अदालती हुक्म के बावजूद। हमने तौहीन अदालत की दरख्वास्त भी दायर कर दी थी जनवरी में, उस पर भी अभी तक कार्रवाई नहीं हुई। आज कहा गया है सरकार को कि उस पर अपना जवाब वो दाखिल करें, ताकि ये फ़ैसला किया जाए कि क्यों सरकार जो है एक ऐसे शख्स को वकील से नहीं मिलने दे रही जिसके ख़िलाफ़ मुकदमा अदालत में ज़ेर समाअत है। तो ये एक अनहोनी सूरत हाल है। मैं समझता हूँ पाकिस्तान, क्या दुनिया की तारीख़ में ऐसा नहीं है कि किसी अदालत के सामने एक शख्स को खड़ा कर दिया जाए और उसको इजाज़त ना हो अपने वकील से मिलने की, अपना मौक़िफ़ बयान ना करने की। तो ये चीज़ भी हमने देखनी थी, हमने देख ली, लेकिन हमारी इस्तदा है कि जब तक इमरान खान साहब से मुलाकात नहीं होगी, वो वकील मुकर्रर नहीं करेंगे, ये मुकदमा आगे नहीं चल सकता। जी, अब फरमाइए। अल कादिर के हवाले से कब तक इस केस की दोबारा समाअत शुरू होगी? देखिए, शुनीद है, अभी कोई लिस्ट नहीं आई कि शायद इस जुमेरात वो मुकदमा लगे यहाँ इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, लेकिन जब लिस्ट जारी होगी तभी हम कुछ कह सकेंगे। सलमान अकरम राजा साहब, ये बताइएगा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कुछ कारकुन जो है ना अपने ताईं कोशिश कर रहे हैं कि एक लॉन्ग मार्च किया जाए और वो टांग से पहले पेशावर और फिर सवाबी लेके आएंगे, तो इस पर आपका क्या राय है? देखिए, मैंने पहले भी कहा है कि कोई अगर अपने जज्बात का इजहार करना चाहता है तो वो करे, वो कानून के दायरे में करे, आइन के दायरे में करे।
پارٹی جو ہے اس کی کیا حکمت عملی ہے، اس کا کیا کون سا ایونٹ جو ہے وہ پارٹی نے کرنا ہے، اس کے لیے خان صاحب نے ایک مکمل نظام دے دیا ہے۔ اچکزئی صاحب ہیں، علامہ ناصر ہیں، اس کے ساتھ ساتھ خیبر پختونخوا کے حوالے سے اور بلکہ پورے ملک کے حوالے سے سہیل آفریدی صاحب کو ذمہ داریاں دی گئی ہیں اسٹریٹ موومنٹ کے حوالے سے۔ تو کوئی شخص بھی جو پارٹی کا ہمدرد ہی کیوں نہ ہو، وہ ان تمام حضرات کی کو دی گئی جو خان صاحب کی دی گئی اتھارٹی ہے یا جو طاقت ہے یا جو ذمہ داری ہے، اس کو سلب نہیں کر سکتا۔ اپنی مرضی سے وہ کچھ کرنا چاہتا ہے، ہم کسی کو نہیں روکتے، اور بلکہ میں یہ سمجھتا ہوں یہ پاکستان کے عوام کا حق ہے کہ اپنی آواز بلند کریں، جہاں کہیں وہ کھڑے ہیں اپنی آواز بلند کریں، ان کو کسی کی اجازت کی ضرورت نہیں ہے، وہ اپنی آواز بلند کریں، اپنی بیزاری کا اظہار کریں، اپنے آئینی حقوق کو مانگیں، ہم کسی کو نہیں روکتے۔ لیکن پارٹی نے کیا کرنا ہے، کون سا ایونٹ جو ہے، کون سا سیاسی ایک ایونٹ پارٹی نے منعقد کرنا ہے، اس کا فیصلہ وہی کریں گے جن کو عمران خان صاحب نے یہ ذمہ داری دی ہے۔ سر یہ بتائیے گا، کل زمان پارک میں محمود خان اچکزئی صاحب سے عمران خان کی بہنوں کی ملاقات ہوئی ہے، لیکن آپ اس ملاقات میں موجود نہیں تھے، ایک دن پہلے آپ لاہور میں موجود تھے۔ یہ بتائیں کہ آپ لوگ کب اکٹھا بیٹھنے جا رہے ہیں؟ نہیں، ہم اکٹھے ہیں، کوئی مسئلہ نہیں، آپ بہت جلد دیکھیں گے۔ دیکھیں کل جو ان کی ملاقات ہوئی وہ میرے سے کوئی اس کا تعلق نہیں تھا، اچکزئی صاحب لاہور گئے ہوئے تھے، میں تو رہتا ہی لاہور میں ہوں، بالخصوص جمعہ ہفتہ اتوار میں بالعموم لاہور ہی ہوتا ہوں، باقی تمام دن میں اسلام آباد یا کراچی یا پورے ملک میں ہوتا ہوں۔ تو یہ ملاقات ان کی ایک فوراً میں سمجھتا ہوں اچانک ایک منعقد کردہ ملاقات تھی۔ اس کے فوراً بعد اچکزئی صاحب نے مجھ سے بات کی، مجھے بتایا کہ اس ملاقات میں کیا گفتگو ہوئی ہے، بہت ہی اچھی گفتگو ہوئی ہے، بہت خوشگوار ملاقات تھی، اور انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ یہ جو ایک افواہ پھیلائی گئی تھی دوریوں کی، یہ آپ کو بالکل زائل ہوتی اور مرتی نظر آئے گی، کوئی اس میں حقیقت نہیں تھی۔ بھائی صاحب، گزشتہ روز رانا ثناء اللہ صاحب کی جانب سے یہ کہا گیا کہ وہ محمود خان اچکزئی کے ساتھ رابطے میں ہیں اور وہ چاہتے ہیں کہ موجودہ مسائل کا جو حل ہے وہ سیاسی حل نکالا جائے، تو اس حوالے سے حکومت اور پی ٹی آئی کے درمیان بیک ڈور مذاکرات ہو رہے ہیں یا ہونے جا رہے ہیں؟ ہم کسی حل کو رد نہیں کرتے، اور اچکزئی صاحب کو اور علامہ ناصر کو خان صاحب نے ثوابدید دی ہے کہ وہ جو مناسب سمجھیں وہ کریں۔ یہ سوال اچکزئی صاحب سے بھی ہوا تھا لاہور میں میری موجودگی میں، جو 1 مئی کے حوالے سے وہاں ہم نے ایک اجتماع منعقد کیا تھا مزدوروں کے ساتھ، اور اچکزئی صاحب نے یہ کہا کہ جو کچھ ہوگا میں صحیح وقت پہ بتاؤں گا، اس سے پہلے کوئی بات نہیں یعنی کروں گا۔ بیک ڈور چل رہے ہیں؟ میں نہیں جانتا، دیکھیں میں اس میں شامل نہیں ہوں۔ اچکزئی صاحب ثوابدید بھی رکھتے ہیں، فراست بھی رکھتے ہیں، جو کچھ ہوگا اور جب وہ مناسب سمجھیں گے وہ بتائیں گے۔ ملاقات ہوئی ہے یہ اسی کی کڑی ہے، ان کو اعتماد میں لیا گیا اس حوالے سے؟ میں نہیں جانتا کہ اس ملاقات میں تفصیلی کیا گفتگو ہوئی، جو میرے جاننے والی باتیں تھیں وہ مجھے انہوں نے ضرور بتائیں۔ کیا بتانا پسند کریں؟ دیکھیے وہ پھر پارٹی کا اندرونی معاملہ ہے، لیکن بہت خوشگوار تھی، اور اس اتنا ہی میں بتاؤں گا کہ اس تمام ملاقات کا جو حاصل ہے وہ یہ ہے کہ پارٹی ہر سطح پہ متحد ہے، ہم بہنوں کی عزت کرتے ہیں، احترام کرتے ہیں، اور میں پھر دہراؤں گا کہ خان صاحب کی بہنیں خان صاحب کے گرد حساب